बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। मेरी प्यारी इस्लामी भाइयों, आइए आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर मेरी प्यारी इस्लामी बहनों के लिए हैज और निफास के अहकाम क्या हैं और कब तक ये पाक होती हैं औरतें और कब तक इसकी मुद्दत है। अगर इससे ज्यादा गुजरे तो कि उस मुद्दत में नमाज पढ़ना, कुरान की तिलावत करना या कोई आयत पढ़ना या किसी बच्चे को तालीम देना, वो किस तरीके से इससे फारिग होकर के और कब शुरू कर सकती है और कब ना, आपको ये तफसील के साथ बहुत बयान करूंगी। जो तफसील मैं आगे बयान करना चाहती हूँ और आपको इस्तेहाज़ा का बयान भी इसमें बयान करूंगी, तो वीडियो बहुत ही आपके काम की है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनें बाज इतनी गलतियां करती हैं कि हैज से फारिग होने के बाद भी नमाज नहीं अदा करती कि अभी तो हैज मैं हूं मैं, क्योंकि 3 दिन की मुद्दत है। तो उसी का मसला मैं आपको इसमें वीडियो में बयान करूंगी, तो वीडियो बहुत काम की है, ध्यान से समाअत करें। मसला हैज और निफास की हालत में नमाज पढ़ना, रोजा रखना हराम है। अब इन दिनों में नमाज मुआफ है। जो औरतें इन दिनों हैज की हालत में होंगी और पीरियड की हालत में, निफास में होंगी, तो इन दिनों उन औरतों को नमाज मुआफ है। अब इसकी मुद्दत कितनी है प्यारी इस्लामी बहनों? इनकी मुद्दत 6 दिन, 7 दिन, 3 दिन और ज्यादा से ज्यादा 10 दिन। और निफास वाली औरतों को 20 दिन, 11 दिन या 15 दिन या 40 दिन, इससे ज्यादा अगर है तो वो उनकी इस्तेहाज़ा है। अब आइएगा हैज से फारिग होने के बाद मसला नमाज के वक्त वुजू करना। अगर औरत इस हालत में है कि हैज है, उसे निफास है और रोजों के दिन चल रहे हैं, रमजान शरीफ का महीना है, तो आप में वो रोजे रख सकती है या नहीं, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी। तो आप 7 रोजे छूटे आपके या 5, या निफास की हालत में 1 महीने के रोजे छूटे, तो प्यारी इस्लामी बहनों नमाज मुआफ है लेकिन रोजे रखना मुआफ नहीं है। जब आप इनसे फारिग हो जा तो आप अपने रोजे पूरे कर लें, रोजे कभी माफ नहीं है। मसला समझे। मसला नमाज के वक्त में वुजू करके इतनी देर तक जिक्र इलाही या दुरूद शरीफ या कोई दूसरे वजीफे पढ़ लें तो क्या जायज है? हाँ, बिल्कुल जायज है। जितनी देर आप नमाज पढ़ती थी इतनी देर और कोई अल्लाह का जिक्र, दुरूद शरीफ, नमाज पढ़ सकती हैं हैज की हालत में और निफास की हालत में। लेकिन मसला आता है हैज निफास वाली को कितनी देर नमाज या कुरान मजीद को छूना मना है, ये फरमाए। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, नमाजी जो हैज औरतें हैं उन्हें कुरान छूना, जबानी इसको छूना, अगरचे जिल्दान में हो, या छूना या उंगली का नोक से भी लगाना, उंगली लगाना या कोई जिस्म का हिस्सा लगना, ये सब हराम है। हाँ, अगर मसला आता है कागज के ऊपर चे कोई आयत लिखी हो, या इसका छूना भी हराम है। मसला कुरान मजीद जुज़दान में हो, यानी तिलेदानी में जुज़दान में हो, तो इसके छूना जुज़दान के अंदर कोई हर्ज नहीं, इसे छू सकती हैं। अब आइए मसला ये आता है कि इस हालत में कुरान मजीद और दीनी किताबों को छूने के सब अहकाम वही हैं जो बेगुस्ल वाली के हैं, जिसका बयान गुस्ल में गुजारने के बाद, यानी अगर आपके गुस्ल नहीं है तो आप इस हालत में नहीं छू सकती। अब मसला ये आता है कि मौलिमा, अगर कोई मुल्लानी, कोई लड़की, कोई औरत कुरान पढ़ा सकती है? नहीं। हाँ, मौलिमा को हैज और निफास हो तो एक एक कलमा सांस तोड़ करके पढ़ाए और हिज्जे कराने में कोई हर्ज नहीं है, ये मसला है। इस हालत में अगर मसला दूसरा था, अगर इस हालत में दुआए कुन्नूत पढ़ना मुकरूह है, कुरान मजीद के अलावा वो तमाम जिक्र और कलमे और दुरूद शरीफ वगैरह पढ़ना बिला कराहत जायज है, बल्कि मुस्तहब है। वुजू कुल्ली करके पढ़ना बेहतर है और वैसे ही पढ़े तो कोई भी हर्ज नहीं। अगर ऐसी बगैर कुल्ली के भी पढ़ ले तो कोई नुकसान नहीं, कोई हर्ज नहीं, पढ़ सकती है। अब आइए मसला ये आता है कि अगर हैज और निफास वाली औरत से जिमा यानी हम बिस्तरी की जाए तो इस हालत में हम बिस्तरी करना हराम है। अलबत्ता उसके साथ बैठकर, लेटकर या खाने खाने या पीने में कोई हर्ज नहीं। अपनी औरत और उस हैज वाली औरत और निफास वाली औरत का बोसा भी ले सकते हैं, ये जायज है, कोई हर्ज नहीं। अब आइए प्यारी इस्लामी बहनों, अब मसला दूसरा आता है इस्तेहाज़ा
استحاضہ کی تعریف. اب اس کا حکم کیا ہے اور استحاضہ کیسے کہتے ہیں، کسے کہتے ہیں؟ میری پیاری اسلامی بہنوں، استحاضہ اسے کہتے ہیں جیسے کہ آپ حیض کی حالت 7 دن کی، زیادہ سے زیادہ 10 دن کی، اس سے بعد میں اگر کوئی خون جو عورت کے آگے سے عورت کے مقام سے آتا ہے حیض کا نفاس والی کو 10 دن کے بعد، تو وہ استحاضہ کہا جاتا ہے، یعنی وہ بیماری ہے. اور اگر کوئی عورت نفاس کے احکام کے ادا کرنے کے بعد، یعنی نفاس 40 دن، 15 دن، 20 دن اور زیادہ سے زیادہ 40 دن سے زیادہ نہیں، اگر اس سے بعد میں اگر آپ کو خون جو آگے کے مقام ہے وہاں سے نکلا تو استحاضہ ہے، یعنی وہ بیماری ہے. استحاضہ کا مسئلہ یہ ہے کہ استحاضہ میں نہ نماز معاف ہے اور نہ روزہ معاف ہے، نہ ایسی عورت سے جمع حرام ہے، یعنی شوہر ہم بستری بھی کر سکتا ہے، جائز ہے، حرام نہیں ہے. یہ سب کام عورت مرد کے لیے حکم ہے تو وہ جمع بھی کرے، کوئی کراہت نہیں. مسئلہ استحاضہ اگر اس حد تک پہنچ گیا ہے کہ اس کو اتنی مہلت نہیں ملتی کہ وضو کر کے فرض نماز ادا کر سکے، تو نماز کو پورا ایک وقت شروع سے آخر تک اسی حالت میں گزرنے پر اس کا معذور کہا جاتا ہے. یعنی اگر آپ کو اتنی مہلت نہیں مل رہی کہ آپ کے بلیٹ آ رہا ہے اور نماز قضا ہو رہی ہے تو آپ نماز پڑھیں، تو کیا نماز پڑھنا میں سے اسے پوری طریقے سے گزر جائے نماز کے اندر، تو اس کو کہا جاتا ہے استحاضہ. اگر آپ نماز کو وقت بھی نہیں مل لیا، یعنی آپ حیض سے نفاس سے فارغ ہونے کے بعد بھی آپ کو اتنا مہلت نہیں مل رہی کہ آپ وضو کر کے نماز ادا کر لیں، اس دوران اتنا وقت نہیں مل رہا، تو اسے کہتے ہیں معذور کہا جائے گا، اس کو بیماری کہا جائے گا. ایک وضو سے اس وقت میں جتنی نمازیں چاہے پڑھیں تو خون آنے سے اس ایک پورے وقت کے اندر تک وضو نہ جائے گا. مسئلہ اگر کپڑا وغیرہ رکھ کر اتنی دیر تک خون روک سکتی ہیں تو وضو کر کے نماز پڑھ لیں تو معذور نہیں ہے. یعنی اگر عورت کو یہ خون اتنی دیر تک رک سکتا ہے کہ آپ پاک صاف نہیں ہو سکتی لیکن 20 منٹ یا 15 منٹ رک سکتی ہیں، تو کپڑا رکھ کر کے آپ نماز پڑھ لیں اور خون نہیں آ رہا تو یہ معذوری نہیں ہے، یہ معذور نہیں ہے. آپ نماز پڑھ سکتی ہیں، بس آپ غسل نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر کپڑا وغیرہ رکھ کر اتنی دیر تک خون رک سکتی ہے یا رک گیا ہے تو وضو کر کے نماز پڑھ لیں تو یہ معذوری نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کو اتنا وقت تو مل رہا ہے کہ آپ نماز پڑھ لیں گی. کپڑا رکھ کر کے ظہر کی نماز پڑھی، آپ نے وقت مل گیا وضو کیا، آپ نے ظہر کی نماز کپڑا رکھ کے پڑھ لی، نماز ہو گئی اور بلیٹ نہیں آیا تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا. کپڑا تو رکھا ہوا اور آگا بھی تو اسی پہ آگا آپ کی نماز ہو جائے گی، اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی کراہت نہیں. پیاری اسلامی بہنوں، ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ ان باتوں پر عمل کریں گی تو انشاءاللہ استحاضہ کے اس میں جو معذوری پائی جاتی ہے اس میں بھی آپ نماز ادا کر سکتی ہیں. یہ مسئلہ شریعت سے ہے اور اس میں کوئی کراہت نہیں. کپڑا رکھ کر کے آپ نماز ادا کر لیں، بہت بہترین بات ہے اور یہ بہت ضروری ہے کہ اللہ نے کسی حال میں بھی نماز معاف نہیں کی سوائے اس مدت میں جو حیض کی مدت ہے، اور حیض کی مدت صرف 10 دن کی ہے اور نفاس کی مدت صرف 40 دن کی. تو ان دونوں مدتوں سے آگے جو آپ کو بلیٹ آگا یا خون آگا تو وہ استحاضہ کا بیان ہے اور استحاضہ میں داخل ہو گئی ہیں آپ. اور اگر آپ کو اتنا وقت مل رہا ہے تو کپڑا رکھ کر کے آپ نماز ادا کر سکتی ہیں، آپ گنہگار نہیں ہیں بلکہ آپ کی نماز ہو جائے گی انشاءاللہ.